एक बकरा जो 15 लाख से 50 लाख का बिकता है, 24 घंटे एसी में रहता है, बेड पर सोता है। हर साल बकरीद के करीब आते ही सोशल मीडिया, यूट्यूब और न्यूज़ चैनलों पर एक से बढ़कर एक अजीबो गरीब सुर्खियां छाने लगती हैं। कहीं दिखाया जाता है कि कोई बकरा 15 लाख का बिका, तो कहीं बड़े फक्र से दावा किया जाता है कि किंग नाम का बकरा रोज काजू, बादाम और पिस्ता खाता है और उसे 24 घंटे एसी रूम में रखा जाता है। आम जनता ये सब तमाशा देखकर हैरान रह जाती है कि एक जानवर की कीमत लाखों और करोड़ों में कैसे हो सकती है। लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो लोग महज अपनी अमीरियत, रुतबा और नाम चमकाने के लिए ऐसे लाखों के बकरे खरीदते हैं, क्या इस्लाम में इस तरह का दिखावा और फिजूल खर्ची जायज़ है, या फिर अल्लाह के हुजूर ऐसी कुर्बानी का क्या हुक्म है? आज के दिखावे के पीछे की कड़वी हकीकत को बेबाक तरीके से समझना बहुत ज़रूरी है सभी के लिए। जरा ठंडे दिमाग से सोचिए, क्या ये सीधे सीधे पैसों की बर्बादी नहीं है कि जिस बकरे की असली कीमत मंडी में 40 या 50 हजार रुपए से ज्यादा नहीं होगी, कुछ सातिर, लालची और दिमाग के तेज व्यापारी सोशल मीडिया पर उसकी झूठी हाइप बनाते हैं, तरह तरह के हथकंडे अपनाते हैं, रील्स वायरल करते हैं और अमीर खरीदार अपनी नाक ऊंची रखने के लिए उनके इस बुने हुए जाल में अंधे की तरह फंस जाते हैं। और ये जो लोग बड़े चाव से इंटरव्यू में बोलते हैं ना कि हमारा बकरा तो एसी में रहता है, काजू खाता है, बादाम खाता है, अरे भाई इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई? ये सब तो सिर्फ और सिर्फ फालतू की बातें हैं, एक घटिया किस्म का ढोंग है। बकरा एक जानवर है, उसका कुदरती मिजाज, उसका बदन और उसका हाजमा भूसा, हरी घास और पत्तियां खाने के लिए बना है। उसे जबरदस्ती काजू बादाम ठुसाना, एसी में रखना कोई समझदारी नहीं, बल्कि ये सिर्फ अमीर खरीदारों की जेब काटने का एक झांसा है कि जिसे हमारी आवाम के कुछ रईस लोग बड़े फक्र से अपनी शान समझते हैं। 15 लाख का एक बकरा, कभी इस रकम का बैठकर होश में रह कर के हिसाब लगाया है आपने? अगर आप मंडी से एक बेहद खूबसूरत, सेहतमंद और तंदुरुस्त बकरा 20 से 30 हजार रुपए का लेते हैं, तो जरा सोचिए कि 15 लाख में ऐसे 75 बकरे आ जाएंगे। यानी जहां सिर्फ एक इंसान के नाम की कुर्बानी हो रही थी, उतने ही पैसों में 75 अलग अलग लोगों के नाम से कुर्बानी हो जाएगी। इतने में आपकी कितनी पीढ़ियों के नाम से कुर्बानी हो सकती है? और उन 75 बकरों से जो गोश्त निकलेगा, कभी उसका अंदाज़ा लगाया है आपने? इतना गोश्त कि आपके पूरे मोहल्ले, आपके पूरे रिश्तेदार के तमाम ऐसे गरीब और लाचार लोग जो अपनी मुफलिसी और गरीबी की वजह से इस बार कुर्बानी करने की हैसियत नहीं रखते, उनके घरों में हफ्तों नहीं बल्कि महीनों तक चूल्हा जल सकता है। उनके छोटे बच्चे महीने भर पेट भर करके गोश्त खा सकते हैं, ईद की खुशियां मना सकते हैं। लेकिन अफसोस, कुछ लोगों को गरीबों की पेट की भूख और उनकी दुआएं नहीं चाहिए। उन्हें तो बस अवाम में अपनी झूठी वाहवाही और रईसी का ढिंढोरा पीटना होता है। सिर्फ एक बकरे पर 15 लाख या 20 लाख लुटा देना सिर्फ और सिर्फ गुरूर, रियाकारी और बदतरीन फिजूल खर्ची के अलावा और कुछ नहीं। अब जरा शरीयत के वो कानून सुनिए जो सीधे और साफ तौर पर इस घमंड की धज्जियां उड़ाता है।
قرآن پاک میں صاف صاف لفظوں میں فرمایا گیا ہے کہ اللہ کو تمہاری قربانی کے جانور کا نہ تو گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی اس کا خون، بلکہ اللہ تک صرف اور صرف آپ کی نیت اور آپ کا تقوی یعنی کہ آپ کے پرہیزگار اور صاف دل پہنچتا ہے۔ اسلام میں قربانی کا مقصد کیا ہے ذرا سمجھیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس عظیم سنت کو زندہ کرنا کہ اللہ کی راہ میں اپنی پیاری چیز کو قربان کرنا اور اللہ کے لیے ایک بکرا، بھیڑ یا کوئی جانور کو قربان کرنا اور اپنے اندر چھپے ہوئے اس رئیسی کے غرور اور شیطان کو ہمیشہ کے لیے مار دینا۔ لیکن آج ہماری منڈیوں کا منظر کیا ہو چکا ہے؟ عبادت کا ایک میلہ بنا دیا گیا ہے، جانوروں کی نمائش کی جاتی ہے، ان کے گلوں میں لاکھوں کے VIP ٹیگ لگا دیے جاتے ہیں اور خریدار صرف اس لیے اپنی پوری تجوری خالی کر دیتے ہیں تاکہ چار لوگ کیا کہیں گے کہ فلاں صاحب نے اس بار پورے شہر کا سب سے مہنگا اور VIP بکرا کاٹا ہے۔ ذرا سوچئے، جس عبادت کی بنیاد ہی اس گھٹیے سوچ پر ٹک جائے جہاں 15 لاکھ صرف اس لیے یعنی کہ اس طرح بہا دیا جائے تاکہ دنیا آپ کی رئیسی کا لوہا مانے۔ اسلام میں اسراف یعنی فضول خرچی کو سخت ترین گناہ مانا گیا ہے، یہاں تک کہ قرآن میں فضول خرچی کرنے والوں کو شیطان کا بھائی کہا گیا ہے۔ جب آپ کے ہی پڑوس میں کوئی بیوہ ماں اس بات سے رات بھر رو رہی ہے کہ عید کے دن اس کے یتیم بچے گوشت کھا پائیں گے یا نہیں، جب کوئی لاچار اور غریب باپ پیسوں کی تنگی کی وجہ سے اپنے تڑپتے ہوئے بیمار بچوں کی دوا نہ خرید پا رہا ہو، ایسے وقت میں ایک جانور کو کاجو بادام کھلانے کا ڈھونگ کرنا اور اس پر 15 لاکھ کی نمائش کرنا، یہ اسلام کی بنیاد کے سیکھ کے سخت خلاف ہے۔ یہ سراسر ظلم ہے اس قوم کے غریبوں کے ساتھ۔ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ پورا کھیل کچھ چالاک اور بڑے ویپاریوں کا ایک سوچا سمجھا بزنس ماڈل ہے۔ یہ بکروں کی جھوٹی ہائپ بناتے ہیں، ان کے نخرے دکھاتے ہیں کہ یہ AC کے بنا نہیں رہتا، یہ کاجو کے بنا نہیں کھاتا، تاکہ سوشل میڈیا پر ریل وائرل ہو اور امیر خریدار اپنی ناک اونچی رکھنے کے لیے اس جال میں خود بخود پھنس جائیں۔ یاد رکھیے، قربانی کا جانور تندرست، صاف ستھرا اور خوبصورت ہو، بنا کسی ایپ کا ہونا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اپنی جائز اور پاک کمائی کی حیثیت کے مطابق عمدہ اور اچھا جانور خریدنا سنت ہے اور اس پر ثواب بھی ہے، لیکن حیثیت کا مطلب دکھاوا، فضول خرچی اور غرور قطعی نہیں ہوتا۔ اگر آپ کی نیت میں ایک ذرے کے برابر بھی یہ لالچ آ گیا کہ لوگ آپ کی رئیسی اور آپ کی دولت کی تعریف کریں تو آپ کی لاکھوں کی قربانی محض ایک گوشت کا ڈھیر بن کر رہ جائے گی، اس کا روحانی ثواب ختم ہو جائے گا۔ اللہ دلوں کے بھید بہتر جانتا ہے، اسے آپ کی تجوری کے لاکھوں روپے یا آپ کے بکرے کا کاجو بادام کھانا نہیں چاہیے، بلکہ اسے آپ کی نیت، آپ کی پاکیزگی، آپ کا اخلاق اور آپ کے دل میں غریبوں کے لیے رحم ہمدردی چاہیے۔ اپنی قربانی کو سوشل میڈیا کا تماشا اور نمائش کا دھندا مت بنائیے، اسے صرف اور صرف اللہ کے لیے ایک پاک عبادت رہنے دیجیے۔ دوستو، اس پر آپ کو کیا کہنا ہے کمنٹ ضرور کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔